सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और दबाएं इस बेल आइकन को ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सकें। साहब वो तशरीफ लाएं और अपने खिताब से हमारे दिलों को मुस्तफीद फरमाएं। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुभानअल्लाह। फ़ज़्कुरूनी अज़्कुरकुम वश्कुरूली वला तकफुरून। सुभानअल्लाह। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमु तस्लीमा। बवाज़ बुलंद पढ़े अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। दोस्तों, जो आयत करीमा मैंने तिलावत की है उसमें अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, फ़ज़्कुरूनी अज़्कुरकुम, तुम मुझे याद करो मैं तुम्हें याद करूँ। सुभानअल्लाह सुभानअल्लाह। वश्कुरूली वला तकफुरून, और मेरा शुक्र अदा करो और मेरी नाशुक्री ना करो। दोस्तों, ये कितने खुश नसीबी की बात है कि बंदा अल्लाह को याद करता है तो अल्लाह भी उस बंदे का जिक्र करता है। सुभानअल्लाह। जैसा कि हदीस पाक में आता है कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह का जिक्र कसरत से करना अल्लाह के राह में तलवारें मारने से अफजल है, यानी जहाद करने से अफजल है। एक और जगह हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि जो बंदा अकेला अल्लाह का जिक्र करता है तो अल्लाह भी उस बंदे का अकेला जिक्र करता है, और जो बंदा महफिल में मजलिस में अल्लाह का जिक्र करता है तो अल्लाह भी इससे बेहतर मजलिस में उसका जिक्र करता है जो उसके हाँ होती है। सुभान अल्लाह। एक हजरत ख्वाजा मुनीर हुसैन रहमतुल्लाहि ताला अलैह जिला शेखुपुरा में तबलीगी दौरा फरमा रहे थे। आपकी खिदमत में एक ला इलाज मरीज पेश किया गया जो करीबुल मौत था, यानी डॉक्टरों ने उसे ला इलाज करार दे दिया था। तो लोगों ने अर्ज की, हजरत साहब इसके लिए दुआ फरमाएं, अल्लाह इसे शफा नसीब करे वरना इसके बच्चे यतीम हो जाएंगे। तो उस बात ने हजरत ख्वाजा मुनीर हुसैन रहमतुल्लाहि ताला अलैह के दिल पर ऐसा गहरा असर पड़ा। हजरत ख्वाजा मुनीर हुसैन रहमतुल्लाहि अलैह ने फरमाया कि डॉक्टर दवाइयों से इलाज करते हैं, हम अल्लाह के जिक्र से इलाज उस शख्स को हजरत साहब की खिदमत में 2 दिन रखा गया और हजरत साहब खुद भी उसके गिर्द घेरा डालकर यानी हल्का बनाकर रोजाना जिक्र करते और बातनी नजर भी फरमाई और उसकी तबीयत बेहतर होना शुरू हो गई और अल्लाह तबारक व तआला ने उसे शफा नसीब की। अल्लाह तबारक व तआला हमें हजरत साहब के नक्शे कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए और हमें खुलूस से दिल से अल्लाह को याद करने की तौफीक अता फरमाए। सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह सुभान अल्लाह। अज दी भी बड़ी सोहनी महफिल हुई, बड़ी मुबारक दोस्तों नू। और कल इंशाअल्लाहुल अजीज 509 अजीम शान महफिल पाक और उस महफिल दे बानी भी हजरत ख्वाजा मुनीर हुसैन साहब रहमतुल्लाह अलैह, बड़े आशिक मोहतरम चौधरी मोहम्मद असलम साहब रहमतुल्लाह अलैह। तो कल भी दोस्तां दी हाज़री लाजमी है, कोई भी दोस्त गैर हाज़री ना करे। और परसों इंशाअल्लाह 2 लाट इज्तमाई अलविदाई प्रोग्राम है। हजूर ख्वाजा खाजगान खुद ताकीद फरमा रहे ने कि तमाम खुलफाए कराम
اپنے اپنے علاقیاں دے اندر تمام سنگیاں نو اے پوری کوشش کر کے پروگرام واسطے تیار کرن، کوئی بھی دوست غیر حاضری نہ کرے۔ اس کے بعد انشاءاللہ العزیز حضور دا سفر مبارک جاری ہے۔ سالانہ سفر پاک دے بعد ماہ رمضان المبارک دے دوران آپ دا قیام دربار شریف ہی رہے گا، اور انشاءاللہ ماہ رمضان المبارک دے بعد سالانہ عرس پاک 4 مئی بروز ہفتہ شام سیالکوٹ بائی پاس گجرانوالا شریف منایا جائے گا۔ ان تمام دوست ہدیہ درود و سلام واسطے دست بستہ کھڑے ہو جائیں۔ مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام، جن کے آنے سے روشن زمانہ ہوا، جن کے آنے سے روشن زمانہ ہوا، اس نبی کی ولادت پہ لاکھوں سلام۔ السلام سبز گنبد کے مکین، السلام یا رحمت للعالمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الصلاة والسلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ وعلا آلکہ و اصحابکہ یا سیدی یا حبیب اللہ۔ مولا کریم ختم خواجگان، درود پاک، ذکر پاک، کلمہ پاک، محفل پاک دا ثواب حضور علیہ السلام دی پاک بارگاہ وچ ہدیتاً تحفتاً پیش کیتا جاندہ ہے۔ آپ دی طفیل جمیع الانبیاء، شہداء، صالحین، نقشبندیہ، چشتیہ، ویسیہ، قادریہ، نشاہیہ، سہروردیہ، تمام سلاسل دے تمام بزرگان دی روحاں پاکاں نو پہنچائیں۔ بالخصوص پنجپن پاک دروے پاک نو حضور معیصب رضی اللہ تعالی عنہ دی روح مبارک نو، حضور قبلہ عالم، حضور خواجہ عالم الحاج حضرت صوفی محمد طفیل صاحب دی روح مبارک نو اس دا ثواب پہنچائیں۔ یا اللہ پاک حاضرین دا دین اور دنیا بہتر فرمائیں۔ مولا کریم تمام دوستان دے نیک ارادے پورے فرمائیں۔ یا اللہ سب دوستان دے کاروبار روزگار وچ برکت عطا فرمائیں، سب نو روزی فراخ نصیب فرمائیں۔ یا اللہ پاک اخیر تک اپنے ذکر تے استقامت نصیب فرمائیں۔ یا اللہ پاک میرے حضور دی خیر فرمائیں، آپ دے سنگیاں دی خیر فرمائیں۔ یا اللہ پاک دوستان دے نیک ارادے پورے فرمائیں۔ یا اللہ پاک جن دوستان نے محفل پاک دا اہتمام کیتا ہے سب دا دین اور دنیا بہتر فرمائیں۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و نور عرشہ و زینت فرشہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔